शहबाज शरीफ और शाह महमूद कुरैशी ने कायदे ऐवान के लिए कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। शहबाज शरीफ को मुत्तहिदा अपोजिशन की जानिब से नामजद किया गया, जबकि शाह महमूद कुरैशी PTI के उम्मीदवार हैं। शहबाज शरीफ और शाह महमूद कुरैशी ने कायदे ऐवान के लिए कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। कौन होगा नया वज़ीर आज़म पाकिस्तान? शहबाज शरीफ को मुत्तहिदा अपोजिशन की जानिब से नामजद किया गया है, जबकि शाह महमूद कुरैशी को पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब से नामजद किया गया है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदा अजहर जतोई से। अजहर, बताइएगा कागजात की जांच पड़ताल कब तक मुकम्मल हो जाएगी? जी, नए कायदे ऐवान के लिए इस वक्त टाइम ख़त्म हो चुका है। उसके लिए दो नाम सामने आ चुके हैं, PTI की तरफ से शाह महमूद कुरैशी और मुत्तहिदा अपोजिशन की तरफ से शहबाज शरीफ। और टाइम ख़त्म होने के बाद आप कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में कागजात की जांच पड़ताल का अमल शुरू हो चुका है और 3 बजे इनका ऐलान किया जाएगा कि कुछ स्क्रूटनी के अमल मुकम्मल होने के बाद ऐलान किया जाएगा। शहबाज शरीफ के हवाले से 13 अफराद ने उनके नाम के हवाले से कागजात जमा कराए हैं, जबकि शाह महमूद कुरैशी के लिए 4 अफराद की तरफ से कागजात नामजदगी जमा कराए गए हैं। इनकी जांच पड़ताल के लिए 1 घंटे का वक्त दिया गया। उसके बाद कौमी असम्बली के सेक्रेटरी 3 बजे इनका ऐलान करेंगे स्क्रूटनी का। उसके बाद कल दोपहर 2 बजे कौमी असम्बली के इजलास में नए कायदे ऐवान का इंतखाब अमल में लाया जाएगा। जी सही। अजहर जतोई साथ ही मौजूद रहिएगा। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। भट्टी साहब, क्या देख रहे हैं? एक तरफ शाह महमूद कुरैशी और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ। वाज़े अक्सरियत इस वक्त अपोजिशन के पास है। जांच पड़ताल कागजात की मुकम्मल होगी, आइंदा का अहदाफ जो हासिल किए जाएंगे उसके लिए टफ टाइम किसे मिलेगा? देखिए, बिल्कुल आईन और कानून के मुताबिक एक प्रोसीजर ये जारी है। तहरीक एतमाद कामयाब होने के बाद और अब कायदे ऐवान और वज़ीर आज़म के लिए जो कागजात नामजदगी थे वो जमा हो चुके। और ये बात तो एक बिल्कुल वाज़ेह है कि मुत्तहिदा अपोजिशन ने ऐवान के अंदर जिस तरीके से अक्सरियत जाहिर की मुनहरफ अरकान के उनकी हमायत लिए बगैर, तो बिल्कुल एक वाज़ेह है कि मुत्तहिदा अपोजिशन के पास नंबर्स बिल्कुल पूरे हैं और शहबाज शरीफ के वज़ीर आज़म बनने की राह में अपरेंटली कोई रुकावट नहीं आ रही। आल्दो के शायद कुछ टाइम के बाद या कुछ लम्हों के बाद शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कुछ एतराज़ात या आयद किए जाएँ। बिलखुसूस प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इस बात का बहुत ज़्यादा प्रचार करते रहे हैं कि उन्हें नैब में FIA में मुकदमात का सामना है, उनके खिलाफ फर्द जुर्म आयद होने का प्रोसीजर बिल्कुल कंप्लीट होने के करीब है। तो इस हवाले से शायद कोई उनके ऊपर एतराज़ात उठाए जाएं, लेकिन कानूनी तौर के ऊपर देखा जाए तो वो इसके लिए बिल्कुल क्वालिफाई कर जाएंगे। लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब हैरान कुन तौर के ऊपर साबिक वफाकी वज़ीर ख़ारजा भी हैं, सीनियर रहनुमा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। नंबर गेम्स उन्हें बिल्कुल ऑब्वियस थी क्या सिनेरियो होगा, लेकिन वो एक तवील दरीना एक ख्वाहिश जरूर रखते थे। पहले उनकी एक ख्वाहिश थी कि वो जब उन्होंने कॉन्टेस्ट किया था 2018 के इलेक्शन में मुल्तान से, तो उनकी ख्वाहिश थी कि वो, क्योंकि वो सूबाई असम्बली के नशिस्त पर भी उन्होंने कॉन्टेस्ट किया था और उनकी ख्वाहिश थी कि वो वज़ीर आला पंजाब के तौर के ऊपर मुस्तकबिल में किरदार अदा करें। लेकिन एक इंडिपेंडेंट उम्मीदवार सलमान नईम ने उन्हें शिकस्त दी और फिर सलमान नईम के खिलाफ शाह महमूद कुरैशी सुप्रीम कोर्ट तक गए। अल्टीमेटली वो दोबारा बहाल हो गए। लेकिन अब उन्होंने उसके बाद वज़ीर आज़म बनने की उनके अंदर शदीद हमेशा ख्वाहिश रही है। बिलावल भुट्टो ने भी कई बार इस बात का इजहार किया है कौमी असम्बली के फ्लोर पर। लेकिन अब उन्होंने अल्टीमेटली एक प्रोसीजर है, एक फॉर्मेलिटी आप कह लें, कवायद ज़ाबित और कानून के मुताबिक उसको पूरा करने के लिए ये अभी इत्तलात ये भी हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी पर एतराज़ उठाया जाएगा। इम्कानात क्या हो सकते हैं? कौन से एतराज़ात होंगे? यही केसेस के हवाले से एतराज़ात होंगे कि इन पे केसेस हैं इसलिए वज़ीर आज़म नहीं बन सकते? तो जैसा कि मैंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान और उनके जो उनके कबीना के अरकान थे, उनके दीगर रहनुमा थे, वो बहुत ही शद्दोमद के साथ बहुत ही जोर देकर इस बात को उजागर करते रहे कि शहबाज शरीफ के खिलाफ करप्शन के संगीन मुकदमात हैं, उनके खिलाफ ठोस सबूत हैं और नैब और बिलखसूस FIA में उनके खिलाफ कार्रवाई बहुत एडवांस स्टेज के ऊपर है। और बल्कि जब ये तहरीक एतमाद ने की प्रोसेस ने लिंगर ऑन किया तो ज़राए के हवाले से ये इतलात भी आती रही, जो मुख्तलिफ लोग जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से राब्ते में थे, तो इमरान खान इस बात के ऊपर एतराज़ात उठाते रहे कि शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म के तौर के ऊपर हाउस में आगे नहीं आना चाहिए, मुत्तहिदा अपोजिशन किसी और को नॉमिनेट करे, इनको तो वो किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे, भले वो वज़ीर आज़म बन भी जाएं। उन्होंने एक बहुत ही ठोस एक मौक़िफ़ अपनाया हुआ है कि उनके ऊपर जो मुकदमात हैं और बिलखसूस FIA ने जो प्रोसीडिंग्स इनिशिएट की हुई थी उनमें तो कुछ मामलात में, कुछ केसेस में उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होने के मामला बिल्कुल करीब है।
تو یہ اعتراضات تو وہ پبلکلی اٹھاتے رہے ہیں، ان کے دیگر سینئر رہنما بھی پاکستان تحریک انصاف کے اس معاملے کو اجاگر کرتے رہے ہیں، تو اس وجہ سے اس بات کا امکان ہے کہ شاید ان کی نامزدگی کے اوپر اعتراضات اٹھائے جائیں اور معاملہ وہی ہے نیب اور ایف آئی اے کے کیسز۔ لیکن قانون یہ بھی بالکل واضح ہے کہ ٹھیک جب تک کسی کو گلٹی قرار نہیں دیا جاتا، تو اس کے اوپر کنوکشن نہیں ہوتی، اس وقت تک آپ اس کو پبلک آفس ہولڈ کرنے سے نہیں روک سکتے۔ تو چونکہ ابھی ان کا انویسٹیگیشن اور ٹرائل جاری ہے، تو لہٰذا اسٹیج کے اوپر قانونی طور کے اوپر ان کی راہ میں کوئی رکاوٹ حائل نہیں ہو سکتی۔ جی ٹھیک ہے سہیل اقبال، یہ بھی بتائے گا جیسے کہ گزشتہ رات ہم نے دیکھا کہ تحریک عدم اعتماد کے ووٹنگ کے عمل کا بائیک آؤٹ کیا گیا پی ٹی آئی کی جانب سے، لیکن اب پی ٹی آئی کی حکمت عملی ہے کہ وزارت عثمیٰ کی نامزدگی کے لیے میدان خالی نہیں چھوڑا جائے گا اپوزیشن کے لیے، تو یہ بتائیے گا کہ جو منحرف ارکان ہیں کیا وہ ووٹنگ کے عمل میں حصہ لے پائیں گے؟ دیکھیے، یہ بات بڑی حیران کن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بالکل اس بات کا اندازہ ہے کہ ہاؤس کے اندر ان کی اکثریت نہیں رہی، منحرف اراکین بھی الگ ہو چکے ہیں۔ جو آخری پارلیمانی پارٹی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کا آخری اجلاس ہوا تھا، اس میں صرف 81 لوگوں نے شرکت کی تھی، تو اس لحاظ سے تو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اور ان کے دیگر سینئر رہنماؤں کو اس کا بالکل اندازہ ہے کہ ان کے پاس ہاؤس کے اندر اکثریت نہیں ہے، اور اپوزیشن نے جو حکومت کے اتحادی تھے، سابقہ حکومت کے اتحادی تھے، ان کے ساتھ مل کر اکثریت شو کر دی ہے، تو لہٰذا وہ بآسانی سے قائد ایوان کا بھی انتخاب کر لیں گے، اور میرا نہیں خیال کہ اس موقع کے اوپر بھی ان کو منحرف اراکین کی ضرورت پیش آئے گی۔ یہ بتائیے گا کہ نئے قائد ایوان کے انتخاب کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ یعنی فرض کر لیں جس طرح پہلے شو آف ہینڈ سے ہوتا تھا، پتہ چلتا تھا کس نے کس کو ووٹ دیا، کیا یہ بھی طریقہ کار ویسا ہے یا یہ خفیہ ووٹنگ ہوتی ہے؟ نہیں، اس میں خفیہ ووٹنگ نہیں ہوگی، اس میں شو آف ہینڈ کے ذریعے سے ہی میرا خیال ہے یہ سارا پروسیجر ہوگا، کیونکہ اس کے اندر جب سارے اراکین موجود ہوتے ہیں ہاؤس کے اندر، آپ نے اکثریت شو کرنی ہوتی ہے، تو میرے خیال میں وہ ہاؤس کے اندر ہی ارکان کی موجودگی میں ہی یہ سارا پروسیس پائے تکمیل تک پہنچے گا۔ ہاں، جب سپیکر اور ڈپٹی سپیکر کے لیے یہ پروسیس شروع ہوگا، اگر اس کی ضرورت پیش آئے تو اس کے لیے وہ جس طرح ہم نے سینٹ میں دیکھا تھا۔ میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں، اسی بیچ ہمیں جوائن کر چکے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما محمد زبیر صاحب۔ محمد زبیر صاحب بہت مشکور ہیں آپ کے وقت کے۔ محمد زبیر صاحب، شاید عمران خان صاحب شہباز شریف صاحب کی اچکن پہننے کو بہت سنجیدگی سے لے چکے ہیں، پہلے تو ڈٹ کے مقابلہ کیا، اور اب بات یہ ہے کہ ان کے کاغذات نامزدگی پہ بھی اعتراضات اٹھائے جائیں گے، کس طریقے سے دفاع کریں گے اس کا؟ محمد زبیر صاحب ساتھ موجود ہیں، آواز آ رہی ہے سر؟ محمد زبیر صاحب سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے، دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین، جس طریقے سے بتایا جا رہا ہے کہ نئے قائد ایوان کے انتخاب کا طریقہ کار کیا ہوگا، بظاہر اپوزیشن کو منحرف اراکین جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کی ضرورت نہیں ہے، ان کے بغیر ہی ان کی نمبر گیم پوری ہے۔ 174 اگر وہ تحریک عدم اعتماد کے حق میں ووٹ ڈال سکتے ہیں تو نئے قائد ایوان کے لیے بھی اتنے ہی ووٹ درکار ہوں گے۔ محمد زبیر صاحب نے ہمیں دوبارہ جوائن کر لیا ہے۔ محمد زبیر صاحب، بات میں یہ کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب نے شہباز شریف صاحب کی اچکن کو لے کر بہت سنجیدگی دکھائی ہے اور وہ ہر حد تک گئے ہیں۔ یہ ہم نے دیکھا کہ تحریک عدم اعتماد میں کس طریقے سے سامنا کیا گیا۔ اب کہا جا رہا ہے کہ کاغذات نامزدگی پہ اعتراضات اٹھائے جائیں گے، ان کے کیسز کے بارے میں بات کی جائے گی، کس طریقے سے دفاع کریں گے اس کا؟ عمران خان جو ان کے سپورٹرز ہیں، ان کے لیڈرشپ ہے، ایک جو ہوتا ہے نا، وہ جو کہتے ہیں کپتان آخری بال تک لڑتا ہے، تو کرکٹ کی فیلڈ میں ایک اور چیز ہوتی ہے، لیکن یہ سیاسی محاذ پر اس کو جو انہوں نے جس طرح سے رنگ دیا، اور ہم نے جب دیکھا پچھلے دنوں اور خاص طور پر کل جو ہوا، بہت ہی ایک پاکستان کے لیے خراب دن تھا۔ پوری دنیا دیکھ رہی تھی کہ ایک سمپل سی چیز ہے وہ کیوں نہیں ہو سکتی، جب لیڈر آف دی ہاؤس ممبر کے ووٹوں سے منتخب ہوتا ہے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس میں وہ چیز کیوں نہیں ہو سکتی ہے، اور اس کو ایک اس قسم کا سیاسی رنگ دینا اور انٹرنیشنل کانسپریسی ڈیفائن کرنا، اور خاص طور پر جب آپ سپریم کورٹ میں یہ ہو چکا ہے کہ بات نہیں تھی، باوجود اس کے تو اس تک حد تک لے کے جانا پاکستان کے لیے، وہ تو اللہ کا شکر ہے سب کچھ ہو گیا رات ایٹ دا لاسٹ مومنٹ، بٹ اب کو تھوڑا سا ایکسیپٹنس بھی کرنی چاہیے کہ وہ نہیں چاہتے کہ جی شہباز شریف وزیر اعظم ہیں، لیکن وہ ہار گئے ہیں فار ناؤ، اپنی سیاسی جدوجہد جاری ہے، اور ایز اے پولیٹیکل پارٹی، اور ان کے پاس اچھے خاصے ممبرز ہیں اسمبلی میں،
बाकी से मोहम्मद जुबैर साहब, इक्तदार में आने के बाद तरजीही बुनियादों पे वो 2-4 काम कौन से हैं जो सबसे पहले किए जाएंगे? देखिए, एक तो ये जो बुनियादी फर्क होगा इमरान खान की हुकूमत में था और हमारी हुकूमत में होगा, वो होगा की डिलीवरी, कि अवाम के जो मसाइल हैं, बेरोजगारी, गुर्बत में और दूसरे जो मसाइल हैं, उनकी तरफ टोटल फोकस किया जाए। वो जो थे इमरान खान साहब पकड़ दकड़ की सियासत में बिलीव करते थे और 3.5-4 साल गुजार दिया और उसमें गुजार दिए। वाशिंगटन कह रहे हैं कि मैं उसके अंदर बंद AC करवा दूंगा, उसको से पकड़ के बंद कर दूंगा। तो जब एक वज़ीर आज़म का उसका फोकस ही, और फिर तकरीबन 4 साल बाद एक कभी जलसे में कुछ 15 दिन पहले कहा कि मैं इसलिए तो नहीं वज़ीर आज़म के टमाटर और प्याज के भाव चेक करूँ। भाई, ये आपका काम होता है? ये बुनियादी 22 करोड़ अवाम सबसे ज्यादा अफेक्ट, उनको फॉरेन पॉलिसी और बाकी चीजों से ज्यादा इम्पोर्टेंट चीजें होती है कि वो सब्जी के भाव क्या हैं, दालें के। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो 4-5 माह का अरसा होगा जिसके दौरान आपने इलेक्शन रिफॉर्म्स भी करनी है, इसमें अशियाए खुरनोश की कीमतों को कम भी करेंगे और मुस्तहकम भी कर लेंगे? देखें, मैं एक चीज समझा दूं और आपके नाज़रीन के लिए कि जो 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 की में बेहतरी आती है, इंक्लूडिंग प्राइस स्टेबिलिटी, वो होता है नतीजा बहुत से फैसलों का और मैनेजमेंट का। मोहम्मद जुबैर साहब, आवाज में कुछ मसाइल का सामना है, तकनीकी बुनियादों पे आवाज सही नहीं आ रही, आपसे दोबारा राबिता करते हैं, फिर आपसे मजीद तफसीलात भी जानेंगे। सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्टी साहब, जिस तरह मोहम्मद जुबैर साहब ये कह रहे हैं कि टमाटर प्याज के रेट मालूम करने इमरान खान साहब नहीं आए थे, बकौल उनके, वो जिस तरह उन्होंने जलसे में भी कहा था हम आएंगे तो हम आवाम के लिए सोचेंगे, आपको क्या लगता है 4-5-6 माह, आप 8 माह लगा लें, 1.5 साल लगा लें, फर्ज कर लें 1.5 साल ही हुकूमत चला लेते हैं, क्या 1.5 साल में कोई बहुत बड़ी तब्दीली आ सकती है? यासिर, देखिए, एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इक़्तिदार में आने से कब जिस तरह के बुलंदोबांग दावे किए थे, बिलखुसूस महंगाई कंट्रोल करने के हवाले से, रोज़गार के नए मौक़ों के हवाले से, मौशी खुशहाली के हवालों से, तो कुछ कोरोना की सूरत हाल भी रही, लेकिन बद इंतज़ामी ने भी बुरी तरह से सारी सूरत हाल को मुतासर किया। महंगाई कतन कंट्रोल नहीं हो सकी। सिर्फ एक फैक्टर था जो डॉलर को कंट्रोल बिल्कुल नहीं कर पाए, क्योंकि जो उनकी पॉलिसी थी उसको फ्री फ्लोट रखा, और वो माजी के अंदर इमरान खान साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मोरद इल्ज़ाम ठहराते रहे कि उन्होंने मार्केट में डॉलर डाल के उसकी वैल्यू को कंट्रोल किए रखा। लेकिन एंड रिजल्ट जो सामने आया वो ये लगा कि डॉलर को कंट्रोल रखने ही पाकिस्तान की आवाम और मुल्क की मौशियत के फायदे में है। महंगाई उसी सूरत में ही कंट्रोल की जा सकती है। उसके अलावा बद इंतजामी थी, उसकी वजह से भी आवाम को उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। लेकिन अब जो नया सेटअप सामने आ रहा है मुत्तहिदा अपोजिशन का, और हाउस के अंदर एक स्टेबिलिटी रहती है, और अगर और बेंचमार्क हम सिर्फ एक साइड पे रख दें, अगर डॉलर को ये कंट्रोल करने में, डॉलर की जो वैल्यू है उसको नीचे लाने में कामयाब हो जाते हैं, और जो बातें की जा रही है, हमने मुख्तलिफ ज़राए के हवाले से भी बात की, जो प्लान किया जा रहा है कि डॉलर को 150-160 के दरमियान हर सूरत लेके आ जाए, तो उसके लेकिन उसका मैकेनिज्म क्या होगा? उसके लिए तो आपको बैरूनी इन्वेस्टमेंट चाहिए, आपके रिजर्व्स बढ़े, तब डॉलर को नीचे लाया जा सकता है। बैरूनी इन्वेस्टमेंट इतने अरसे में कैसे आप लेके आएंगे? दो फैक्टर हैं जिसके नतीजे में इसको कंट्रोल किया जा सकता है। पहला फैक्टर है अनसर्टेनिटी। जो इस वक्त डॉलर की प्राइस पाकिस्तानी मार्केट के अंदर जो उसने 170 के बाद बढ़ना शुरू किया, वो मार्केट की अनसर्टेनिटी थी, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी थी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का, वजारत खजाना का प्रॉपर चेक एंड बैलेंस न होने की वजह से आगे बढ़ा। तो मौजूदा सूरत हाल में 10 से 15 रुपए का डॉलर की कदर में वैसे एक फ्लेक्सिबिलिटी मौजूद है कि उसको बेहतर गवर्ने के साथ मार्केट फोर्सेस को परसू करते हुए, उनको मॉनिटरिंग करते हुए इसे नीचे लाया जा सकता है। उसके बाद है इन्वेस्टमेंट, और उसके बाद जो एक मौशी प्लान इनके माइंड के अंदर है, तो इन्वेस्टमेंट के साथ साथ दोस्त ममालिक से और दीगर ममालिक से कुछ इमदाद भी आ सकती है। ठीक है सुहेल इकबाल, ये कहिएगा, जैसे कि शहबाज शरीफ गुज़श्ता रोज़ गुफ्तगू भी कर चुके हैं और कहते हैं कि ये मुत्तहिदा अपोजिशन की हुकूमत होने वाली है, तो जिस तरह से हमने देखा कि तमाम मामलात वो तहरीक एतमाद को लेकर हो और हुकूमत से निपटने की हिकमत अमली हो, मुशावरत से किए गए तमाम जमातों के, आगे जब ये हुकूमत बनाने जा रही है मुत्तहिदा अपोजिशन, तो जो भी चैलेंजेस दरपेश होंगे, क्या आपको लगता है कि बाहमी मुशावरत से मामलात जो है वो हल किए जाएंगे? जी बिल्कुल, इसके अलावा मुत्तहिदा अपोजिशन के पास कोई और हल नहीं है, और बिलखुसूस पाकिस्तान को जिन मौशी मुश्किलात का सामना है, अवाम को जिन मसाइल का सामना है, वो उसी सूरत ही हल किए जा सकते हैं जब हाउस के अंदर इत्तफाक़ राय से मामलात को, कौमी अमूर को आगे बढ़ाया जाए, जो पॉलिटिकल जो एक अनसर्टेनिटी होती है वो ख़त्म हो,
اور باہمی مشاورت کے ساتھ معاملات کو آگے چلایا جائے. آپ کو یاد ہوگا جب 2018 میں یہ اسمبلی نئے الیکشن کے بعد وجود میں آئی تھی، قائم ہوئی تھی، اس وقت بھی اپوزیشن کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کو یہ آفر کی گئی تھی کہ باقی مسائل، باقی مخالفتیں اپنی جگہ کے اوپر، لیکن ایک چارٹر آف اکانومی کر لیا جائے، ایک متفقہ طور کے اوپر معاملات کو آگے چلایا جائے تاکہ ملک کی معیشت متاثر نہ ہو. لیکن اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ایکسٹراڈنری خود اعتمادی کی وجہ سے انہوں نے کوئی اس بات پر توجہ نہیں دی تھی. لیکن اب جو معاملات آگے بڑھنے ہیں وہ مشاورت کے ساتھ آگے چلنے ہیں. بالخصوص دو پارٹیوں کا کلیدی اس میں کردار ہوگا، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پاکستان مسلم لیگ نون یا متحدہ جماعتیں ہیں یہ ابھی بھی چارٹر آف اکانومی کے موقف پہ قائم ہوں گی اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھ جائیں گی؟ قائم ہوں گی، اس لیے کہ دونوں جماعتوں نے بالخصوص اور دیگر اپوزیشن جماعتوں نے بھی ماضی کے بالخصوص گزشتہ 2 دہائیوں کے جو تلخ تجربات سے اس سے ان کی کافی لرننگ ہوئی ہے. جب ان سے ہم غیر رسمی جب بھی گفتگو ہوئی ہے تو ان پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون، جمعیت علماء اسلام کے رہنماؤں میں، ایم کیو ایم کی بالخصوص قیادت میں یہ ایک واضح طور کے اوپر ان کی سوچ دکھائی دیتی ہے کہ وہ ماضی کے جو تجربات تھے ان سے انہوں نے لرن کیا ہے اور جو ماضی کی غلطیاں تھیں وہ اس کو دہرانے کے اوپر تیار دکھائی نہیں دیتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں اپنی جو ہماری سیاست تھی، جو مخالفت برائے مخالفت، انتقام برائے انتقام، اس کو ختم کر کے ملکی معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے. پھر ہی عوام کی خدمت ہو سکتی ہے اور پھر ہی ملک جن مسائل کا سامنا ہے اس سے نکل سکتا ہے. اور اس وقت بالخصوص پچھلے 15-20 دنوں کے دوران جب بھی ہماری ان شخصیات سے اپوزیشن، متحدہ اپوزیشن کے رہنماؤں سے بات ہوئی، وہ سری لنکن ماڈل کو ہمارے سامنے ذکر کرتے رہے، اس کے اوپر بات کرتے رہے کہ سری لنکا کے اندر جس اکانومی جس سچویشن سے دوچار ہے، اگر آنے والے دنوں میں پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ نے وزڈم کا مظاہرہ نہ کیا، بہتر اکنامک پالیسیز نہ لے کر آئے، تو پاکستان کی بھی اللہ نہ کرے کہ صورتحال اس طرف جائے گی جب ہمارے لیے بے پناہ مشکلات معاشی طور پر بڑھ جائیں گے اور اس کو کنٹرول کرنا پھر ناممکن ہو جائے گا. تو اسی صورتحال کے پیش نظر یہ ایک ریلائزیشن ہے اور اس ریلائزیشن کے پیش نظر ان کو بہتر انداز میں قومی امور کو آگے چلانا ہوگا اور ایک پلان کسی حد تک ان کے پاس موجود ہے کہ کس طرح سے جو بالخصوص وزارتوں کی ڈسٹریبیوشن ہونی ہے، کون سی کور وزارتیں ہیں جہاں پر سنگین مسائل کا سامنا ہے، ان کی ڈسٹریبیوشن کن پارٹیز کی مبین ہونی ہے تاکہ امور مملکت کو بہتر انداز میں آنے والے دنوں میں چلایا جا سکے. ٹھیک ہے سہیل اقبال، یہ بتائے گا جیسے کہ گزشتہ رات ہم نے دیکھا کہ مرکز میں خاصی تناؤ کی سی صورتحال تھی، کیا اس کے اثرات ابھی بھی دیکھے جا رہے ہیں؟ مرکز میں ابھی کیا کچھ چل رہا ہے؟ حکومت کی جانب سے یہ حکمت عملی تو سامنے آئی کہ شہباز شریف کے جو کاغذات نامزدگی ہیں اس پر اعتراضات اٹھائے جائیں گے. اس کے علاوہ جو کور کمیٹی کا پی ٹی آئی کی اجلاس ہوا ہے اس میں کیا حکمت عملی سامنے آئی ہے؟ اگر ہم بات کریں پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر یا قائد ایوان کے انتخاب کے حوالے سے، تو اس حوالے سے تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی ایسے آپشن نہیں رہے کہ وہ کوئی حکمت عملی اپنا کر اس پروسیس کو روک سکیں یا اس کے اندر کوئی رکاوٹ کھڑی کر سکیں. اعتراضات صرف اٹھائے جا سکتے ہیں اور اس سسٹم نے آئین و قانون کے مطابق کنکلوڈ ہونا ہے پیر کی شام تک. تاہم جو پاکستان تحریک انصاف کی ایک جو اب واضح اسٹریٹجی ہے وہ پارلیمنٹ ہاؤس سے باہر، وہ 2013 کی جو اسٹریٹجی بنی تھی 2013-14 کے اندر، آج شام کو بھی ہمیں اس کی ریفلیکشن ملے گی جب عمران خان صاحب نے ایک کال دی ہوئی ہے عشاء کے بعد ایک پرامن احتجاج کی، مظاہروں کی. لیکن بھٹی صاحب وہ کال تب دی گئی تھی کہ جب یہ فیصلہ ہی نہیں ہو سکا تھا کہ ووٹنگ ہوگی یا نہیں ہوگی. عوام یہی سمجھتے تھے کہ خان صاحب برسر اقتدار ہی رہیں گے. لیکن کل رات آپ نے جو کچھ دیکھا کہ کل رات جب فیصلہ ہوا کہ وہ وزیر اعظم نہیں رہے، نئے وزیر اعظم بنیں گے شہباز شریف صاحب، اس کے بعد آپ نے احتجاج دیکھا. اگر کل نہیں ہوا تو آج کتنا بڑا احتجاج ہو سکتا ہے؟ یاسر دیکھیے، جب عمران خان صاحب نے یہ کال دی تھی اس وقت پرائم منسٹر پاکستان تھے، لیکن میرا خیال ہے انہیں ریلائزیشن تھی کہ آنے والے 2 دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے، سچویشن کیسے انفولڈ ہوگی. چونکہ وہ کچھ اہم شخصیات سے رابطے میں تھے، کچھ چیزوں کی وہ کمٹمنٹ مانگ رہے تھے، کچھ چیزیں طے ہونا باقی تھی جس کی وجہ سے یہ سارا پروسیجر لنگر آن ہوتا رہا. لیکن ایک بات واضح تھی، ان کو پتا تھا کہ کس ٹائم کے اوپر انہوں نے اقتدار سے الگ ہو جانا ہے. اس کے پیش نظر ہی انہوں نے یہ کال دی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کل جب صبح وہ تقریر کر رہے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ شاید یہ میرا آج آخری دن ہو. اور ایوننگ میں ہم نے دیکھا کہ جب افطاری کے وقت ایک وہ محفل میں موجود تھے، میں بھی وہاں پر موجود تھا، تو وہ بالکل ریلیکس تھے اور ان کی ٹیم بھی وہاں پر موجود تھی اور انہوں نے اس وقت بھی کہا افطار کے وقت کہ بس یہ آج کا آخری دن ہے. تو اگر سینئر رہنماؤں کو اس بات کا اندازہ تھا تو عمران خان صاحب بھی
बतौर चलें ये बताएं कि कल रात से लेके अब तक कोई चहमगोइयां हो रही हैं या अभी तक मुकम्मल खामोशी है? पीटीआई की अगली हिकमत अमली क्या होगी? अपोजिशन बेंचेस पे बैठेगी या मुस्ताफी होने का फैसला है? देखिए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और बिलखुसूस इमरान खान साहब को, उनके वो दोस्त जो कि इक़्तिदार का हिस्सा नहीं हैं, वो सिविलियन शख्सियात हैं जो उनके रुफ़ाकार हैं, जिनका उनके साथ 25-30 साल की रफ़ाकत है और उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीम साजी में, उनके अमूर चलाने में। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब बतौर प्राइम मिनिस्टर खिदमात अंजाम दे रहे थे, उनको डे टू डे मामलात में उनके इनपुट होता था। उन शख्सियात ने भी उनको कायल किया इस सारे पोजीशन में कि आपके लिए बेहतरीन रास्ता अब ये है कि आप इस सिचुएशन को एक्सेप्ट करें। और उनको ये कहा गया कि फ़ज़ा आपके लिए आपके खिलाफ चल रहा है, हवाएं आपके खिलाफ चल रही हैं, आप इस सूरत हाल को एक्सेप्ट करें लेकिन हाउस से अलग मत हों। आप पहले, क्योंकि 2 अप्रैल की शाम को इमरान खान साहब ने अपने अरकान कौमी असम्बली से इस्तीफे ले लिए थे और उनका एक ये प्लान था कि अगर ये मामला इस नहज तक पहुंचा तो वो मुस्ताफी हो जाएंगे, क्योंकि वो किसी सूरत शहबाज शरीफ साहब को और अपोजिशन को मुत्तहिदा अपोजिशन की हुकूमत को तस्लीम नहीं करेंगे। तो फिर उनको समझाया गया, कायल किया गया कि आप इस सिस्टम का हिस्सा रहें। आप उसके साथ साथ स्ट्रेटजी उनकी क्या होगी कि अवाम में जाएंगे, हर हफ्ते जलसे होंगे, इमरान खान साहब मुल्क भर के दौरे करेंगे, अपने फॉलोअर्स को, अपने वोटर्स को, अपने सपोर्टर्स को वो चार्ज किए रखेंगे कि आने वाले दिनों में जो एक फिजा बनी हुई है 4 माह बाद, 5 माह बाद, जब भी इलेक्शन की तरफ मामला बढ़े तो उनका वोटर और सपोर्टर उनके साथ इंटैक्ट हो। स्ट्रेटजी अपेरेंटली यही लगती है कि हाउस के अंदर उनके लोग मौजूद रहेंगे, हुकूमत को और यकीनी तौर के ऊपर एक ये अच्छा साइन है कि एक अच्छी एक अपोजिशन के तौर पर रोल प्ले करें। हुकूमत की कारकर्दगी के ऊपर रिफ्लेक्शन होगी, एक हुकूमत और अपोजिशन बेंचों का मुल्की मामला, यानी एक नए सिरे से आज़म का इरादा करना चाहिए, मुकाबला करना चाहिए, खेल का फिर से आगाज करना चाहिए, प्लेइंग लेवल बनानी चाहिए और उस ग्राउंड के ऊपर हुकूमत को टफ टाइम देना चाहिए। जहां पे हुकूमत के इंतजामात में सुकम है उसकी निशानदेही करके हुकूमत का मुकाबला करना चाहिए और जहां पे ज़रूरत है वहां पे हुकूमत का साथ देना चाहिए। यही एक बेहतरीन जेस्चर होगा, यही एक बेहतरीन हिकमत अमली होगी। बहुत शुक्रिया सुहेल इकबाल भट्टी इस हवाले से आगाह करने के लिए।